अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अनमोल बलोच पाकिस्तानी टेलीविज़न अदाकारा और मॉडल हैं। अनमोल बलोच ने हम टीवी टेलीविज़न सीरीज़ गुरबते में अरीबा का किरदार अदा किया, जो कि बहुत मशहूर हुआ। अनमोल हम टीवी के ही एक ड्रामे एक लड़की आम सी में अनमोल और TV3 पर मलेशिया के इश्तराक से बनने वाले ड्रामा सीरियल सारा सजीदा में सजीदा का किरदार अदा कर रही हैं। इसके अलावा अनमोल काफ़ी सारे ड्रामास कर चुकी हैं। आज की वीडियोस में हम अनमोल के टॉप 10 ड्रामास पर एक नज़र डालेंगे, जो कि आपको बेहद पसंद आएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, एक सितम और। ड्रामा सीरियल एक सितम और में अनमोल बलोच ने उशना का रोल प्ले किया है। ड्रामे की राइटर रेहाना आफ्ताब हैं। इसकी अदाकारी बहुत जानदार है। ड्रामा जितना फेमस हो रहा है, एक अहम नुक्ते की तरफ किसी का भी ध्यान नहीं गया। हम पहली बार अपने चैनल पर कैमरा की तवज्जो इस तरफ दिला रहे हैं। प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ये हकीकत है कि आपस में महरम बहन भाई सिर्फ वही होते हैं जिनका बाप एक हो, माँ बेशक अलग हो। अब अगर एक औरत अपनी बेटी लेकर किसी और मर्द से शादी कर ले, तो उस मर्द की पहली बीवी की औलाद से दूसरी बीवी की बेटी का हुर्मत का रिश्ता नहीं बनता। उनकी शादी जायज़ होती है। हाँ, उनकी बाद में कोई औलाद हो तो वो दोनों की महरम होगी। ड्रामे में इस बात को इशू बनाया जा रहा है कि शादी कर लेने से दोनों की औलादें महरम हो जाती हैं, लेकिन चूंकि हीरोइन मोहतरमा ले पालक है, इसलिए वो हीरो की महरम नहीं। मेगा हिट सीरियल यहाँ गलती कर रहा है। इसी ड्रामे में जवेरिया अब्बासी भी काम कर रही है। उन्होंने ये नुक्ता क्यों नहीं उठाया? क्योंकि जहाँ तक मेरी मालूमात है तो जवेरिया की माँ और शमून के बाप ने अपने पहले लाइफ पार्टनर के बाद आपस में शादी की, और फिर जवेरिया और शमून की शादी हुई, जिसके बाद इनकी एक बहन पैदा हुई, अदाकारा अनुषा अब्बासी। वो जवेरिया और शमून की मुश्तरका बहन है। मेरे ख्याल से ये बहुत कॉमन सा दीनी मसला है जो सभी जानते हैं। फिर ड्रामे में ये बदगुमानी क्यों फैलाई जा रही है? औरत मर्द की आपस में दूसरी शादी से उनकी पहली औलादें आपस में महरम नहीं हो जाती। हाँ, वालिदैन के लिए महरम हो जाती हैं। नंबर 9, सियानी। ड्रामा सीरियल सियानी में अनमोल बलोच ने किरण का रोल प्ले किया है। ड्रामा सियानी की कहानी एक ऐसी चालाक खूबसूरत लड़की के गिर्द घूमती है जो कि अपनी गुर्बत को ख़त्म करने के लिए किसी अमीर लड़के से शादी की ख्वाहां होती है, और ऐसा करने में कामयाब भी हो जाती है। शादी का ख्वाब पूरा होने के बाद अपनी माँ की मदद से अपने ससुराल के हर रिश्ते के खिलाफ मुख्तलिफ किस्म की साजिशें करती है और उनको बेतरह नुकसान पहुँचाती है। ड्रामे की कहानी हर रोज़ उसकी किसी न किसी नई साजिश पर मुश्तमिल होती है, जिसके सबब अवाम की दिलचस्पी इसमें जुड़ी रही। यहाँ तक कि जैसा कि हर ड्रामे के इख्तिताम पर होता है कि एक ना एक दिन बुरा काम करने वाला अपने अंजाम को पहुँच जाता है, और ड्रामा इस पैगाम के साथ ख़त्म हो जाता है कि बुराई का बदला बिलाकर बुरा ही होता है। नंबर 8, ख्वाब नगर की शहजादी। ड्रामा सीरियल ख्वाब नगर की शहजादी में अनमोल बलोच ने सहर का रोल प्ले किया है। घर की रानी बनने का ख्वाब देखने वाली नौकरानी की कहानी, जिसने घर वालों की जिंदगियां तबाह कर दी और शादी भी बर्बाद कर दी। मीरा यानी मिशाल खान का अपनी बेगुनाही के लिए लड़ने का सफ़र हफ्ते के आखिर में नशर होने वाली एक साथ के साथ जारी रहा। आखिरकार उसकी तमाम कोशिशें रंग लाई और सहर यानी अनमोल बलोच छुपकर घर बेचने की कोशिश करते हुए रंगे हाथों पकड़ी गई। खुशकिस्मती से साइम यानी मिकाल जुल्फ़कार मुदाखलत करने में कामयाब हो गए जब उसके वालिद तमाम जेवरात ले जा रहे थे। मीरा और उसकी बहनोई अमजद यानी अली खान पुलिस के साथ आ जाते हैं। उनके पास रिकॉर्डिंग थी, जिससे साबित होता है कि सहर भी अपने वालिद की तरह कसूरवार है, और साइम की वालिदा को नीचे धकेलने के बारे में अपना इतराफ़ी बयान चलाया। सीढ़ियाँ चढ़ना और बाथरूम में गिरना और अपना बच्चा भी खो देना। साइम हैरान रह गया, लेकिन मीरा के मुकाबले में सहर की साइड लेने का वक्त गुजर चुका था। नंबर 7, गुरबतें। ड्रामा सीरियल गुरबतें में अनमोल बलोच ने अरीबा का रोल प्ले किया है। कहानी दो साथी जिमल अरीबा के गिर्द घूमती है। जिमल का ताल्लुक एक अमीर घराने से, जबकि अरीबा का ताल्लुक वाइट कॉलर क्लास फैमिली से है। अरीबा और जिमल बेहतरीन दोस्त हैं। फारिस ने अरीबा से शादी की और जिमल को इस बात का इल्म नहीं था। फारिस ने भी जिमल से अपने वालिदैन की ख्वाहिश पर शादी की। जिमल ने अरीबा को अपने भाई रोहान से शादी करने का कहा। अरीबा की रोहान से मंगनी हो गई। बाद में रोहान के बेहतरीन दोस्त रफ़ेल को मालूम हुआ कि अरीबा और फारिस शादीशुदा हैं। उसने रोहान को अपने घर बुलाया, और जब वो दोनों गाड़ी में बैठे तो उन्होंने अरीबा को फारिस के साथ पकड़ लिया। जब जिमल को मालूम हुआ कि फारिस की शादी उसकी बेहतरीन दोस्त अरीबा के साथ हुई है, तो वो मायूस हो जाती है। आखिर एक साथ में अरीबा फारिस को छोड़कर अपने कज़न के घर रहती है।
فارس اپنے والدین کے گھر واپس آ گیا۔ زمل اپنے والدین کے گھر واپس آ گئی، جبکہ ریبا کا کزن اریبا کو چھوڑ کر پاکستان سے چلا گیا۔ نمبر 6، سارہ سجیدہ۔ ڈرامہ سیریل سارہ سجیدہ میں انمول بلوچ نے سجیدہ کا رول پلے کیا ہے۔ سارہ جو کہ ایک پرائیویٹ کالج کی لیکچرار ہے، اس کے والد نے میگت یعنی فہرین احمد سے شادی کرنے پر مجبور کیا۔ تاہم ان کی شادی اس وقت ختم ہو گئی جب سارہ نے اس کے رویے کا مقابلہ نہ کر پانے کی وجہ سے رشتہ منقطع کر دیا، جیسا کہ اس کے والد نے اس کی اپنی مرضی کے بغیر کیا تھا۔ فواد یعنی ارسلان اسد بٹ پاکستانی نوجوان بیرون ملک مقیم لاہور میں اپنے خاندان کے پاس واپس آتا ہے۔ اس کے فوراً بعد انہیں ملیشیا میں بطور انجینئر کام کرنے کی پیشکش ہوئی۔ فواد اپنے طویل عرصے سے کھوئے ہوئے خاندان یا اپنے کریئر کے مفادات میں پھنسے ہوئے ہیں۔ آخر میں اس نے کوالالمپور میں ایک نئی زندگی شروع کرنے کا انتخاب کیا۔ فواد اور سارہ کی ملاقات ایک ایسے واقعے میں ہوئی جس نے سارہ کو فواد کو مزید قریب سے جانے پر اکسایا۔ وہ ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے اور ان کی شادی طے ہو گئی۔ بدقسمتی سے شادی سے پہلے فواد اپنے خاندان میں زلزلے کی خبر سن کر فوری طور پر پاکستان بھاگ گئے۔ فواد گھر واپس آیا تو پتہ چلا کہ ان کے گھر والے شادی کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ وہ بے بس محسوس کرتا ہے۔ انکار کے باوجود فواد اپنی والدہ سائمہ کے فیصلے کو قبول کرتا ہے اور سجیدہ یعنی انمول بلوچ کی قسمت پر افسوس کرتا ہے، جس نے اپنے دونوں والدین کو لینڈ سلائیڈ اور زلزلے میں کھو دیا۔ ملیشیا واپسی پر فواد میں پھوٹ پڑنے لگی جب سارہ نے اعتراف کیا کہ اسے فواد سے محبت ہو گئی ہے، جبکہ اس نے سجیدہ سے بغیر محبت کے شادی کی تھی۔ نمبر 5، بسات۔ ڈرامہ سیریل بسات میں انمول بلوچ نے آفرین کا رول پلے کیا۔ بسات ڈرامے کی کہانی ایک عام آدمی کی زندگی میں آنے والے نشیب و فراز کی کہانی ہے۔ انمول بلوچ نے ساتھی اسفر رحمان کے ساتھ مختلف تصاویر اور ویڈیو کلپس شیئر کیے۔ وہ دونوں آنے والے ڈرامہ سیریل بسات میں مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ انمول بلوچ نے ایک پوسٹ کے کیپشن میں لکھا کہ ہم نے ڈرامہ ایک ساتھ کیا، ہمیشہ ایک لڑائی، ہمیشہ ایک پارٹی۔ اداکارہ کے مطابق وہ اور اسفر رحمان دونوں پہلی بار اسکرین پر ساتھ دکھائی دیں گے۔ نمبر 4، مناگن۔ ڈرامہ سیریل مناگن میں انمول بلوچ نے مہنور کا رول پلے کیا ہے۔ انمول بلوچ کا یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل پر پیش کیا جا رہا ہے، جس میں ان کے مقابل اداکار زین بیگ مرکزی کردار میں نظر آئیں گے۔ ان کی مشہور بھارتی فلم سے مماثلت بتائی جا رہی ہے۔ ڈرامے میں شاہ رخ خان اور رانی مکھرجی کی فلم کبھی الوداع نہ کہنا سے ملتا جلتا ایک سین شامل ہے۔ زین بیگ پر خاتون نے الزام لگایا، جس کے بعد پولیس انہیں گرفتار کر کے لے جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک بار پھر مجھ پر الزام لگایا گیا، ایک بار پھر وجہ عورت ہے، پہلے بھی میرا تماشا سب نے دیکھا، ہر بار میری تذلیل عورت کی بدولت کیوں ہوتی ہے۔ مہنور کہتی ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ دوسرے مردوں سے الگ ہیں، لیکن آپ میں اور دوسروں میں کوئی فرق نہیں۔ نمبر 3، نور۔ ڈرامہ سیریل نور پہلے ہی سین سے اپنے ہونے کی گواہی دے رہا ہے، بلکہ اگر کہا جائے پہلے ہی سین میں ڈرامے کا موضوع سمجھ آ رہا ہے کہ شادی کسی بھی لڑکی کا انتخاب ہے یا مجبوری۔ اس کا مرکزی کردار نور کی تقریر میں ہی ملتا ہے کہ شادی کسی بھی لڑکی کا پہلا انتخاب نہیں بلکہ اس کی مجبوری ہے، کیونکہ لڑکی کی شناخت بیوی کے طور پر ہے، اس کی اپنی الگ کوئی شناخت، کوئی پہچان نہیں ہے۔ کہانی کے موضوع کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے نور کی پھوپھی امی کو غیر شادی شدہ لیکن ایک کامیاب ورکنگ خاتون کے طور پر دکھایا گیا ہے۔ اس کے باوجود انہیں اپنے ادھورے ہونے کا احساس ہے، اسی لیے وہ چاہتی ہے کہ نور کی شادی جلد اور اچھی جگہ پر ہو جائے۔ گویا ایک کامیاب عورت کی الگ سے شناخت بھی اس کو وہ اعتماد نہیں دے پا رہی جو ایک عام گھریلو عورت یا اس کی بھابھی کو حاصل ہے۔ پھوپھی امی جو کہ بھائی کے ساتھ رہتی ہیں کہ عورت کا اپنا کوئی گھر نہیں ہوتا، وراثت بھی بھائی کی ہوتی ہے، اسی لیے بھابیاں ایسی بہنیں ان کی موت تک برداشت کرنے پر مجبور ہو جاتی ہیں کہ آخرکار وراثت ان کی اولاد کو مل جائے۔ یہاں بھی وراثت اور موت ہی کا انتظار ہے۔ نمبر 2، سزائے عشق۔ سزائے عشق کی کہانی رامین یعنی انمول بلوچ رامی یتیم لڑکی کے گرد گھومتی ہے۔ اس کے والدین کا بچپن میں ہی انتقال ہو گیا اور وہ اپنے والد کی دولت اور جائیداد کی واحد مالک بن گئی۔ وہ اپنے کزن سائم یعنی ہمایوں اشرف کو پسند کرتی ہے، لیکن اس کی خالہ یعنی سائم کی والدہ جس کے ساتھ وہ اس وقت رہ رہی ہیں، اس نے ان کی شادی فارس یعنی اسفر رحمان کے ساتھ طے کی جو کہ امیر پس منظر سے تعلق رکھتا ہے۔ اس کے پیچھے مقصد یہ تھا کہ وہ نہیں چاہتی تھی لوگ یہ سوچیں کہ اس نے اپنے بیٹے کی شادی رامین سے اس کی دولت اور جائیداد کی وجہ سے طے کی ہے۔ سائم کو اپنی ماں کے فیصلے پر صدمہ ہوا، جبکہ رامین اپنی خالہ کے فیصلے پر متفق ہے، کیونکہ اس کے والدین کی موت کے بعد اس کی خالہ ہی اس کی دیکھ بھال کرتی تھی۔ رامین کی شادی کے فوراً بعد اس کے شوہر کا حادثہ ہوا، جس کی وجہ سے وہ کومے میں چلا گیا۔ رامین اب اپنے شوہر کی دیکھ بھال کر رہی ہے، لیکن اسے جلد ہی احساس ہو گیا کہ فارس کبھی بھی کومے سے ٹھیک نہیں ہوگا۔
फारिस की मौत को देखते हुए रमीन अपनी खाला के घर से निकल जाती है और एक दिन उसके घर वालों को मालूम होता है कि वो मर गई है। और 1 साल बाद रमीन जिंदा है और एक दिन अलीज़े यानी साइम की दोस्त रमीन को देखते हैं और अलीज़े साइम को रमीन के घर ले जाते हैं। साइम हैरान रह गया और आखिरी एपिसोड में साइम ने अलीज़े से शादी कर ली। रमीन मुकम्मल तौर पर सिंगल है। नंबर 1, एक आम सी लड़की। एक आम सी लड़की में अनमोल एक गरीब लड़की है जो अपनी बेवा माँ और छोटी बहन नायाब के साथ रहती है। उसने अपने ख़ानदान के माली मसाइल पर काबू पाने के लिए एक दफ्तर में नौकरी करना शुरू कर दी, क्योंकि उसकी छोटी बहन की शादी चंद महीनों में होने वाली थी। एक दिन दफ्तर से घर जाते हुए फरहान की कार के साथ हादसा पेश आया। फरहान उसे अस्पताल ले गया और उसके बेदार होने से पहले चला गया। अपनी बहन की शादी पर फरहान, जो शादी में भी आता है, अनमोल का सामना करता है और सोचने लगता है कि ये वही लड़की है जो गलती से उसकी कार के सामने आ गई थी। फरहान अनमोल को पसंद करने लगता है। शादी के कुछ दिनों बाद फरहान ने अनमोल को प्रपोज किया, जिसे उसने कबूल कर लिया। फिर अनमोल को मालूम होता है कि फरहान सुबूही नायाब की नंद का मंगेतर है। वो फरहान को छोड़ने का फैसला करती है क्योंकि उससे नायाब की ससुराल वालों के साथ ताल्लुकात मुतासिर होंगे। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन, जो कि अनमोल बलोच के ड्रामास पर मबनी था। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।